बनाते रजा और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। ये लैलतुल कद्र में फरिश्ते क्यों आते हैं और जिब्रील अमीन? इसलिए कि बज़ाहिर ज़मीन से बहुत अफजल तो सिदरतुल मुंतहा है। फिर जिब्रील अमीन हर साल आते हैं और लैलतुल कद्र में आते हैं। और क्यों आते हैं? जिब्रील अमीन और सारे फरिश्ते साल भर दुआ करते हैं, साल भर दुआ करते हैं, अल्लाह हमें जमीन पर जाने की इजाजत दे ताकि हम जमीन पे जाएं और जा करके हम जमीन पर उन लोगों के चेहरों की जियारत करें जो हमसे बेहतर इबादत करते हैं। ये कौन कह रहा है? ये जिब्रील अमीन कह रहे हैं। सैयदुल मलाइका और इस्लाम का ये मुत्तफिका नजरिया है, तमाम आलम इस्लाम का ये अकीदा है कि गैरे नबी जिब्रील से अफजल हो नहीं सकता, क्योंकि जिब्रील फरिश्तों में रसूल फरिश्ता है। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरिश्तों को, चार फरिश्तों को रसूल फरिश्ता बनाया है। जनाब जिब्रील, मिकाईल, इज़राइल और इसराफील। और ये लोग अंबियाए किराम के बाद मर्तबा रखते हैं, लेकिन गैरे नबी इनके बराबर नहीं हो सकता, यानी जिब्रील के बराबर। और जिब्रील अमीन कहते हैं अल्लाह हमें उनकी ज़ियारत के लिए जाने दे, उनके दीदार के लिए जाने दे जो हमसे बेहतरीन इबादत करते हैं। और जिब्रील अमीन और सारे फरिश्ते साल भर दुआ करते हैं, तो अल्लाह साल में एक मर्तबा शबे कद्र में उन लोगों को जमीन पे भेजता है कि अब जाओ और जाकर उनकी जियारत करो जो तुमसे बेहतर इबादत करते हैं। नमाज की अहमियत अपनी जगह, नवाफिल की कसरत अपनी जगह, जिक्र अस्कार की कसरत अपनी जगह, मैं उसका मुनकिर नहीं, लेकिन शबे कद्र का मकसद समझना होगा। शबे कद्र में फरिश्ते किसकी जियारत के लिए आते हैं? सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र। वो सलाम किस पे पढ़ते हैं? वो सलाम किस पे भेजते हैं? वो मुलाकात वो किन लोगों के हाथों में अपने हाथ देते हैं? वो किन लोगों के लिए मगफिरत की दुआएं करते हैं? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुफस्सिरीन फरमाते हैं क्या कोई फरिश्तों से बेहतर भी इबादत कर सकता है? और जिब्रील से बेहतर कोई इबादत कर सकता है? हमारे रुकू जिब्रील के रुकू की तरह नहीं हो सकते, हमारे सुजूद जिब्रील के सुजूद की तरह नहीं हो सकते, हमारा क़याम जिब्रील के क़याम की तरह नहीं हो सकता, हमारी तिलावत जिब्रील की तिलावत की तरह नहीं हो सकती। लेकिन जिब्रील अमीन अर्ज़ करते हैं अल्लाह मुझे उनके पास जाने दे जो मुझसे बेहतर इबादत करने वाले हैं। तो क्या हमारा रुकू जिब्रील से बेहतर है? हमारे रुकू में तो दुकान का ख्याल, मकान का ख्याल, बच्चों का ख्याल, बीवी का ख्याल, अफ्तारी का ख्याल, सहरी का ख्याल, इसका ख्याल, उसका ख्याल। और अल-अयासु बिल्लाह, अब तो हालात ये है अपनी नमाजों में मोबाइल का ख्याल, बजती हुई रिंग का ख्याल, टोन का ख्याल और व्हाट्सएप आते हुए मैसेजेस का ख्याल। कुछ लोगों को तो फिल्मों का ख्याल, कुछ लोगों को तो दोस्तों और यारों का ख्याल। अरे ये भी कोई नमाज हुई? मेरे आका अलैहिस्सलाम तो फरमाते हैं ला सलाता इल्ला बिहुजूरिल कल्ब। वो नमाज ही नहीं है जिसमें दिल हाजिर नहीं है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, हमारी तस्बीह भी कोई तस्बीह है, ज़बान अल्लाहु अकबर कह रही है और दिल में अनानियत के बुत है, सबसे बड़ा मैं हूँ, और ज़बान से कहता है अल्लाहु अकबर, सबसे बड़ा अल्लाह है। ये निफाक नहीं है तो और क्या है? ये मुनाफिकत नहीं है तो और क्या है? तो मुसलमानों मुझे बताओ, आखिर जिब्रील अमीन को कौन सी चीज जमीन पे ला रही है कि मेरे अल्लाह मुझे उन लोगों के पास जाने जो मुझसे बेहतर इबादत करते हैं? और अल्लाह उन्हें साल में एक बार एक ही रात भेजता है जमीन पे लैलतुल कद्र में। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो इबादत वो है जो फरिश्तों के बस की नहीं है। फरिश्ते उन इबादत गुजारों को ढूंढते हैं। कौन इबादत गुजार? जो बीमारों की इयादत के लिए जाते हैं, उन इबादत गुजारों को ढूंढते हैं। उन लोगों को ढूंढते हैं जो अपने मुंह का लुक़्मा-ए तर अपने मुंह से रोक किसी और के मुंह में डाल देते हैं। फरिश्ते उन इबादत गुजारों को ढूंढते हैं जो अपनी जरूरत पर
فرشتے ان عبادت گزاروں کو ڈھونڈتے ہیں جو لوگوں کا دل زبان سے شعلے برسا کر کے توڑتے نہیں ہیں بلکہ پھول برسا کر کے جوڑ دیتے ہیں۔ فرشتے ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں گویا کہ جو اپنے لیے عید کے کپڑے بعد میں بناتے ہیں، پہلے محلوں کے مفلسوں کو کپڑے پہناتے ہیں۔ فرشتے ان عبادت گزاروں کو ڈھونڈتے ہیں جو اپنے گھر میں افطار کے پھل بعد میں لاتے ہیں، پہلے غریبوں کے گھر پہنچاتے ہیں پھلوں کو۔ یہ عبادت تو جبریل کے بس میں نہ تھی، یہ عبادت تو فرشتوں کے بس کی نہ تھی، اس لیے کہ جبریل کھاتا ہی نہیں تو خود بھوکا رہ کر کے دوسروں کو کھلانے کا فعل کیسے کرتا؟ فرشتے تو خود کھاتے نہیں تو دوسروں کو کھلانے کا فعل کیسے کرتے؟ فرشتے تو بظاہر بیماروں کی عیادت کے لیے اپنا کاروبار اور کام دام چھوڑ کر جاتے نہیں، اس لیے کہ ان کا کوئی کاروبار نہیں، ان کے بیوی بچے نہیں، ان کے رشتہ دار نہیں، ان کے اہل و عیال نہیں۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، بڑی معذرت کے ساتھ شب قدر کی عبادت کو ہم نے صرف یہ سمجھ لیا کہ صلاۃ التسبیح پڑھنی ہوگی۔ حاجی صاحب آ گئے، جماعت کے ساتھ بھی صلاۃ التسبیح کا نظام قائم ہو گیا، اچھی سی بات ہے، لوگ باذوق ہیں، صلاۃ التسبیح پڑھ رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ہاتھ میں تسبیح لے کر کے بیٹھے ہیں، قرآن مقدس ہاتھ میں لے کر بیٹھے ہیں۔ لیکن پوچھو اس قرآن پڑھنے والے سے کہ تو جو تلاوت قرآن پڑھ رہا ہے، جو تو تلاوت قرآن کر رہا ہے، جبریل تجھ پہ سلام کیسے بھیجے گا؟ فرشتے تیرے لیے دعائیں مغفرت کیسے کریں گے؟ اس لیے کہ تو اپنی بہن کو سسکتا ہوا چھوڑ کر مسجد میں آیا ہے، تو اپنی ماں کو سسکتا ہوا چھوڑ کر مسجد میں آیا ہے، تو اپنے رشتہ داروں کا حق مار کر مسجد میں آیا ہے۔ وہ عبادت جس کے لیے فرشتے تمہارے چہروں کی زیارت کے لیے بے چین تھے، ان عبادتوں کو چھوڑ کر کے تم رسموں کے پابند بن کر اپنے آپ کو عبادت گزار سمجھتے ہو۔ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، فرشتوں تو ان کو ڈھونڈتے ہیں کہ جو اللہ کے بندوں کی دل جوئی کرتے ہیں، جو غریبوں کو نوازتے ہیں، لوگوں کا دل جوڑتے ہیں، جو اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے ہیں۔ بتائیں ہم نے شب قدر میں یہ کتنا کیا؟ ہم نے اپنے لیے تو 5 لباس سلائے، لیکن پڑوس میں کوئی یتیم کا بچہ ہوتا ہے، ہم نے اس کے لیے کیا انتظام کیا؟ ہم نے اپنے بیٹے کے لیے تو اس کی فرمائش کے مطابق سارے لباس رکھ دیے، لیکن پڑوس کے اندر جو یتیم تھا اس کے لیے کون انتظام کرے گا؟ ہم نے اپنی بیوی کے لیے تو درجنوں لباس کا انتظام کر دیا، لیکن اللہ اکبر، پڑوس میں جو بیوہ بستی ہے جس کے سر پر شوہر کا سایہ نہیں، اس کے لیے انتظام کون کرے گا؟ ہائے ہائے، لوگوں نے شب قدر کی عبادت کو کیا رنگ دیا ہے؟ شب قدر تھی کس چیز کے لیے؟ شب قدر تھی کس چیز کے لیے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ عبادت نہ کرو، یقیناً یہ عبادت کی رات ہے، شب قدر عبادت کی رات ہے، لیکن صرف سجدوں کی نہیں، صرف رکوع کی نہیں، بلکہ اللہ کے مخلوق کی دل جوئی کی۔ آپ دیکھیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدوں پر اور نفل نمازوں پر اور تلاوت قرآن پر مخلوق کی خدمت کو کس طریقے سے اہمیت دی ہے۔